रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सत्सव के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, जैसे कि आज वीकेंड है तो यकीनन आप अपनी फैमिली के साथ होंगे, अपनी फैमिली के साथ एक खूबसूरत सुबह एंजॉय कर रहे होंगे। और आज आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए बहुत ही अहम मौजू के साथ हम हाजिर हैं, जिस पर बात करना, जिसकी अहमियत को उजागर करना यकीनन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो नाज़रीन, आज का हमारा मौजू होगा कि कौमी मुल्की मफादात को ज़ाती मफादात पर तरजीह और इसके ज़िम्मेदार जो हैं वो कौन है। नाज़रीन, यकीनन जब हम मुल्की तामीर और तरक्की की बात करते हैं तो उसके लिए हमें ज़ाती जो हमारा इंटरेस्ट है उससे हट के हमें सोचना चाहिए। हमारे जो कौम का मुस्तकबिल, हमारी यूथ है, वो इसमें बहुत अहम रोल प्ले करते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर हम आज के दौर की बात करते हैं, दौर हाजिर की बात करते हैं, तो जिस तरह से हम तेज़ी से तरक्की याफ्ता होते जा रहे हैं, टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा हम तरक्की कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वह हम देखते हैं कि जो हमारी सियासत है वो अपनी सियासत का जो नाम है वो सुनने में आता है कि अपने कारोबार को बढ़ावा देने के लिए, प्रोटोकॉल के लिए, एक अपनी वाह जो है वो समेटने के लिए सियासत में कदम रखते हैं। तो ये बात किस हद तक दुरुस्त है, इस पे आज हम बात करेंगे। लेकिन अगर हम अपनी जिस तरह देखते हैं अपनी ज़ात में तरक्की हासिल करना चाहते हैं तो किस तरह से हम दिन रात जुड़े होते हैं उस कारोबार को बढ़ाने के लिए, अपने मफादात को बढ़ाने के लिए हम कितनी मेहनत करते हैं। तो अगर अपनी ज़ाती मफादात को साइड पे रख के अपने मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए, अपने मुआशरे के लिए हम सोचें तो क्या ही बात होगी। अगर हमारा मुल्क कामयाब होगा, मुआशरा कामयाब होगा तो यकीनन हम भी कामयाब होंगे। लेकिन अगर हम सिर्फ अपने बारे में सोचते रहेंगे, अपने मुल्क के बारे में नहीं सोचेंगे तो हमारी पहचान इस मुल्क से है। तो पहले जो हमें सोचना है वो यकीनन हमें अपने मुल्क के लिए सोचना है। और इसके लिए हमने अपने यूथ को, अपने नौजवान नस्ल को जो है उनके अंदर शौर बेदार करना है, उनको अवेयर करना है कि सिर्फ सेल्फिश का जो एक अलमिया हमारे अंदर पाया जा रहा है उसका खात्मा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो तभी ख़त्म हो सकता है जब तालीम और तरबियत के लिए उनको शौर दिया जाए। हमारे जो उलमा कराम, हमारे जो टीचर्स हैं वो बहुत अच्छे तरीके से इसकी अवेयरनेस जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो आज इस पर बात की जाएगी और आज के मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में मेहमान भी हमारे साथ होंगे। उनसे हम जानेंगे कि किस तरह से हम मुल्क की तामीर और तरक्की में अपने अहम रोल प्ले कर सकते हैं, किस तरह से अपनी फ़राइज़ ज़िम्मेदारियों को हम समझ सकते हैं, बर वक्त अदा कर सकते हैं। और जो आज के दौर का अलमिया हम देख रहे हैं कि लोग ज़ाती मफादात पे ज़्यादा फोकस किए हुए, तो इसके पीछे ज़िम्मेदार कौन है उस पर भी आज बात की जाएगी। लेकिन उससे पहले हम बढ़ते हैं आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। करते हैं लाहौर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 11 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कराची की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 28 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड। और करते हैं पेशावर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 22 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कोयटा की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 14 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 3 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, बात करते हैं गिलगित बाल्टिस्तान की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 7 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 1 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात हो जाए मुजफ्फराबाद की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी नाज़रीन, ये जानिए आपने मौसम की सूरत हाल। हमेशा हम बात करते हैं कि जिस तरह से हम इस बदलते मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, इसी तरह से हमने अपनी ज़िंदगी का मौसम भी बदलना है, अपनी ज़िंदगी के मौसम को भी हमने खुशगवार बनाना है। और नाज़रीन, वो यकीनन तभी मुमकिन होगा जब हमारी ज़िंदगी के जो प्रॉब्लम्स हैं, जो मसले मसाइल हमें दरपेश हैं, उनको हम डिस्कस करें। जब तक डिस्कस नहीं करेंगे हम उनके सोल्यूशन की जानिब नहीं बढ़ सकते। तो अपनी ज़िंदगी के प्रॉब्लम को डिस्कस करना शुरू करें, उनके सोल्यूशन की जानिब बढ़े, तो यकीनन हमारी ज़िंदगी का मौसम भी खुशगवार हो सकता है। अब बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि आज के मौजू पे इन डिटेल गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। जी, हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएं। हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में आप उनको देखते भी रहते हैं। जी, हेड ऑफ हिस्ट्री डिपार्टमेंट से आपका ताल्लुक है, डॉक्टर अब्दुल बासित मुजाद साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको। बहुत शुक्रिया जी। और हमारी अगली मेहमान, आप उनको भी हमारे बेशतर प्रोग्राम में देखते रहते हैं, हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनती हैं और हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप डायरेक्टर पाकिस्तान इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
से आपका ताल्लुक है। शुमाइला इसरार सिद्दीकी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कल्चर में खुशामदीद कहेंगे। खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं, आप जर्नलिस्ट हैं, आप उनकी कारकर्दगी मुख्तलिफ चैनल्स पे देखते रहते हैं और आज हमारी खुशकिस्मती है कि उन्होंने हमें ज्वाइन किया। जी, डॉक्टर आबिद हुसैन अब्बासी साहब, अस्सलाम वालेकुम। खुशामदीद कहेंगे आपको। जी, आप मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर अब्दुल बासित मुजस्सब, आपसे आगाज़ करते हैं। आज का हमारा मौजू मुल्की मफादात और ज़ाती मफादात, कैसे देखते हैं आप इनको? जी, सच सवेरा का जो इसकी रिवायत है वो बहुत ही ऐसे मौज़ूआत जिन पर बात करने की ज़रूरत है, उसी में से एक अहम मौजू। और इसको मैं इस तरह से देखता हूँ कि इंसान मुआशरे का एक बुनियादी इकाई की हैसियत से उसका एक रोल है। बिल्कुल, बिल्कुल। और वो रोल उसी वक्त हो सकता है कि जब वो इज्तिमाई सोच रखे। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसे। और ये बात इसी तरह से है कि अगर तो हम एक इंडिविजुअल रह रहे हैं कहीं, तो हमें अपने मफाद का सोचना है, अपना ही करना है और अपना सर्वाइवल देखना है। लेकिन अगर हम किसी मुआशरे का हिस्सा हैं तो मुआशरे के सुधार के लिए सोचना, मुआशरा ऊपर जाएगा तो ऑटोमेटिकली इंडिविजुअल भी ऊपर जाएगा। और अगर मुआशरे के अंदर ऊपर जाने की बजाय नीचे जाने का रुझान होगा तो यकीनन कोई इंडिविजुअल उसमें सर्फ नहीं कर सकता, उसमें नहीं सरवाइव कर सकता। एक और बात जो मैं बिल्कुल शुरू में करना चाहूँगा, पाकिस्तान के अंदर हम अल्लाह के फजल से मुसलमान बसते हैं बहुत ज़्यादा मेजॉरिटी में। तो हमारे लिए बल्कि पूरी इंसानियत के लिए नमूना तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात है। कोई शक नहीं। हमें अपना जो भी एक आइडियल की हैसियत से अपने आप को तोलना है, नापना है, देखना है, सोचना है, उसके लिए हमारे पास आइडियल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका में मौजूद है। और फिर अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो फिर बाबाए कौम हमें नज़र आते हैं, जिन्होंने अपनी ज़ाती सेहत, अपना ज़ाती कारोबार, अपनी सारी प्रैक्टिस मेरे और आपके लिए तज दी, तो मैं और आप आज पाकिस्तान में बैठे क्या है। बहुत ही खूब बात की। शुमाइला साहिबा, आप क्या कहती हैं, जिस तरह हमारे पास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी ज़ात एक रोल मॉडल हैं, अगर हम सियासत के हवाले से बात करते हैं, बाबाए कौम हमारे पास मौजूद हैं, तो आज इस वक्त हमारा मुआशरा क्यों बिगाड़ का शिकार है? हर दूसरा इंसान जो है अपनी ज़ाती मफादात पे नज़र रखे हुए, ना कि अपने मुल्क की तामीर और तरक्की और खुशहाली के लिए। देखिए, इसमें सबसे पहले तो एक तो आप लोगों का टॉपिक वाकई बहुत अच्छा है कि हमें इस तरह के टॉपिक्स के ऊपर डिबेट करने से बहुत फ़ायदा होता है कि जो नई जनरेशन है जब वो सुनती है तो डेफिनेटली एक मोटिवेशन आती है, हम एक बेहतर तरगीब उनको देते हैं। सबसे पहले तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो हमारी किस्मत में है वो हमें मिलना ही मिलना है, हम किसी से छीन नहीं सकते। वो हमें अल्लाह ताला ने जो लिख दिया है, जिस तरीके से भी लिख दिया, अल्लाह ताला ने हमें वो देना है। तो लिहाजा हम एक राइट पाथ पे रहें, एक सीधे रास्ते पे रहें। और उसके अलावा जो किस्मत में लिखा है वो अपने वक्त पे मिलना है, वक्त से पहले भी नहीं मिलना। अगर ये चीज़ हमारे माइंड में क्लियर हो जाए और यही हम अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने घर वालों को, अपने आस पास, अपने रवैये में, अपनी तरबियत में, हर चीज़ में शामिल रखें तो डेफिनेटली इससे बहुत ज़्यादा एक बदलाव मुमकिन है। बिल्कुल, यकीनन जब हम इस बात को सोचते हैं कि जो किस्मत में लिखा है वो हमें मिलना ही मिलना है, तो क्यों ना हम सब्र और शुक्र के साथ अपनी ज़िंदगी बसर करें। डॉक्टर साहब, आपकी जाने बढ़ते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम चाहेंगे कि आप भी अपने ज़ाहरी ख्यालात करें। आप क्या समझते हैं, जिस तरह शुमाइला साहब ने कहा कि यकीनन अल्लाह पाक ने हर इंसान के रिस्क जो है वो लिख दिया है, उसको वक्त पे मिलना है। कहते हैं हरकत में बरकत है, आप मेहनत करें फल ज़रूर मिलता है। तो फिर एक जल्दबाजी का अलमिया हमें क्यों देखने को मिल रहा है और एक दूसरे के जो हकूक़ है उनकी पामाली करते हुए हम अपने ज़ाती मुफादात के पीछे लगे हैं, ख़ुद को हम जो है एक मकाम पे देखना चाहते हैं। थैंक यू वेरी मच। जी, जिस तरह मेरे कलीग्स ने फरमाया कि बड़ा पर्टिनेंट आपने क्वेश्चन चूज़ किया है और यकीनन इस तरह के मौज़ूआत में हम एक डिबेट जनरेट करते हैं, मुख्तलिफ डाइवर्जेंट व्यूज़ सुनते हैं तो एक रिज़ल्ट उसमें निकलता है। हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि आखिर ऐसा है क्यों? आपका क्वेश्चन ये है कि हम ज़ाती मफादात को अपने कौमी मफादात पर, मुल्की मफादात पर तरजीह देते हैं। बिल्कुल ऐसे। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर हम इसका रूट काज तलाश करने की कोशिश करें तो हम पाकिस्तान जिन मकासद की बुनियाद पर हमने हासिल किया था, ये बहुत बड़ा तारीखी वाक़या है इंसानी तारीख में कि एक हमने जियोग्राफी को तब्दील किया, एक नया मुल्क क्रिएट किया, एक नज़रिए के ऊपर क्रिएट किया। बिल्कुल, जिस तरह हमने अपना मुल्क हासिल किया, इस पर हम बात करेंगे। डॉक्टर साहब, चूँकि ब्रेक की जानिब बढ़ना है, ब्रेक के बाद आपकी गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बैक नाज़रीन, सच और एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजू जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि कौमी मुल्की मफादात को ज़ाती मफादात पर तरजीह क्यों दी जा रही है और उसके ज़िम्मेदार कौन है। जी डॉक्टर आबिद साहब, ब्रेक पे जाने से पहले आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी था, कंटिन्यू कीजिए प्लीज़। थैंक यू। मैं ये कह रहा था कि जब हम एक नज़रिए के बुनियाद पर हमने एक मुल्क हासिल किया है और हमारा जो मेन आर्गूमेंट था कि मुस्लिम्स एंड हिंदूज कुड नेवर लिव टुगेदर, और उस बुनियाद पर हम एक इस्लामी फलाई रियासत जो है वो अपने अवाम को देंगे। बड़ी बदनसीबी की बात है कि 74 साल गुजरने के बाद हम ये तय नहीं कर सके कि हमारा निज़ाम कौन सा होगा। आज तक हम अपने मुल्क में एक कंसिस्टेंट निज़ाम हुकूमत तक राइज नहीं कर सके। हम अपने मुल्क में एक कंसिस्टेंट इकोनॉमिक सिस्टम नहीं ला सके। हमें नहीं पता कि हमने आलमी साम्राज्य जो निज़ाम है हम उसके तहत अपने मुल्क को चला रहे हैं। तो फ़र्द की इन्वॉल्वमेंट जब तक समाज के अंदर नहीं होती वो अपने ज़ाती मफादात से बाला सोच नहीं सकता। हमारे मुल्क में जो डिस्पैरिटी है, हमारी एथनिक जो छोटी नेशनलिटीज़ हैं, हमने उनको अपने सिस्टम में इन्वॉल्व नहीं किया। हमारे यहाँ हैव्स और हैव्स नॉट का जो गैप है वो इतना ज़्यादा है और इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है कि एक तबका एक तरफ 40% के करीब हमारी आबादी जो है वो खत गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रही है और दूसरी तरफ 1% से भी कम अशराफिया है जो यूरोप और अमेरिका में बसने वाली अशराफिया जैसी ज़िंदगी गुजारती है। तो जब तक इस हम पैरिटी को कम नहीं करेंगे, हम सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन अपने अवाम को नहीं देंगे, उनकी बुनियादी ज़रूरियात की तकमील नहीं करेंगे, हमें कौम नहीं बन सकते। और मेरे नज़दीक कौम बनने के लिए, और दूसरी बात जैसे डॉक्टर अब्दुल बासित मुजाहिद साहब ने कहा, वो हमेशा बड़ी साहिब राय रखते हैं कि हम मुसलमान हैं और इस्लाम की बुनियाद पर भी हमारे यहाँ जो डिस्पैरिटी है, जो बहुत ज़्यादा तफरीक है, तफावत है, ये इस्लाम भी इसको कबूल नहीं करता। इस्लाम ने भी इसके लिए बड़े वाज़ेह निज़ाम न सिर्फ दिया है बल्कि उस निज़ाम को इम्प्लीमेंट करने का तरीकाकार भी बताया है। तो हम ना तो इस्लामी निज़ाम नाफज कर सके, हम ना वेस्ट की फलाई रियासत नाफज कर सके, हम आज तक अपना एक निज़ाम ही वज़ा नहीं कर सके और बहुत बड़ी आबादी जो हमारे मुल्क की है उसको हम अपने सिस्टम ऑफ जो रियासत का निज़ाम है हमारा, उसमें पार्टिसिपेटरी एलिमेंट ही नहीं बना सके। एग्जैक्टली। डॉक्टर अब्दुल बासित साहब, आपकी जो बातें हैं 74 साल जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा गुजरने के बाद भी हम ये तय नहीं कर पाए थे कि हमारा निज़ाम हुकूमत कौन सा होगा, जबकि दीन इस्लाम में भी वाज़े ज़िंदगी गुजारने के तरीके बताए गए। हमारे बाबाई कौम ने भी हमें सियासत के अंदर, मुल्क के अंदर किस तरह से रहना, किस तरह हुकूमत चलानी बता दिया गया, लेकिन फिर भी हम कश्मकश का शिकार क्यों हैं? जैसे डॉक्टर अब्बासी साहब ने कहा कि जो माशरे के अंदर मुख्तलिफ सेगमेंट्स हैं, उन सेगमेंट्स के अपने मफाद हैं जो आज का हमारा मौजू है, और वो उस मफाद के गिर्द रोटेट करना चाहते हैं पूरी रियासत को और उसके सारे निज़ाम को। सही। वो मादूद चंद जो एलीट है, उस एलीट के मफाद में यही बात है कि ये सिलसिला स्टेटस को का इसी तरह चलता रहे। अगर शऊर पनप जाएगा, अगर तालीम फ़रोग़ पा जाएगी, तो फिर एक इंडिविजुअल को, एक आम आदमी को अपनी न सिर्फ जिम्मेदारियों का बल्कि अपने हुकूक का एहसास हो जाएगा। जब ये होगा तो फिर जो अगर यहाँ पर तसलसल के साथ इंतखाबात होते रहे तो फिर वो जो फ्यूडल का तसव्वुर हमारे यहाँ अभी तक मौजूद है, चंद जो हमारे यहाँ ये तसव्वुर मौजूद है कि कौन लोग इलेक्टेबल्स हैं, तो वो इलेक्टेबल्स हर दौर में हर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर उनकी एक रोल बन जाता है। सही। जब तक ये नहीं होगा, क्या कहा जाता है, हम एक पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट के हैसियत से देखते हैं कि अगर रेगुलरली ये सिलसिला चलता रहे, कोई इसमें इंटरप्शन ना आए और लोगों को ये एहसास होता रहे कि मैं मैटर करता हूं इस मुल्क की रियासत के निज़ाम के अंदर, तो फिर जब हम किसी घर को अपना घर समझने लगते हैं तो फिर हम उसमें ये भी ख्याल रखते हैं कि इस घर का निखार ज़रूरी है, इस घर का बेहतर होना ज़रूरी है, और मैं इंतज़ार नहीं करता अपने घर में कि कोई दूसरा आकर इन चीज़ों को ठीक कर दे, मैं खुद ठीक करने की कोशिश करता हूँ। तो मैं समझता हूँ कि जब तक हम, ये वाकई अहम बात है जिस पर डॉक्टर अब्बासी कह रहे थे कि हम 74 साल गुजरने के बाद भी ऐसे लोग हमारे माशरे में पाए जाते हैं, वो कहते हैं जी पाकिस्तान बनना चाहिए था कि नहीं बनना चाहिए था। दुनिया के किसी खित्ते में कहीं ऐसी बात नहीं होती। जब प्रिविलेजेस हासिल करने की बात हो, जब मफाद हासिल करने की बात हो, जब सहूलियात हासिल करने की बात हो, तो उसमें तो कोई हिचकिचाहट नहीं होती। ऐसे ही है। और मैं तो ये समझता हूँ कि उन लोगों को मैं मशवरा दूंगा
جو ٹی وی ٹاک شوز پر آ کر لکھتے ہوئے اور ویسے بات کرتے ہوئے جی پاکستان کو بننا چاہیے تھا نہیں بننا چاہیے تھا، تو انہیں تشریف لے جانا چاہیے اس ملک کے اندر جس کو بننا چاہیے تھا اور وہ اس کا حصہ تھے. یہ تو ایک باٹم لائن ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کوئی بھی مسئلہ سمیت اس مسئلے کے جس کو آج ہم زیر بحث لا رہے ہیں، باٹم لائن ہونی چاہیے کہ ایک شخص پاکستان میں رہنے والا، اس کی کمٹمنٹ پاکستان کے ساتھ ہونی چاہیے. پھر اگر وہ مسلمان ہونے کا دعوے دار ہے تو اس کی کمٹمنٹ مسلمان ہونے کی حیثیت سے چاہیے. یہ دو شناخت اگر ہم اپنی مستحکم رکھیں، اس کو اپنی پہچان بنائیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ باقی مسائل گریجولی ایویپوریٹ ہوتے چلے جائیں. یقیناً یہ ملک نہیں بلکہ ہمارا گھر ہے. جس طرح ہم اپنے گھر کو سنوارتے ہیں، بناتے ہیں، اس میں کوئی خامی ہو اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کہیں کوئی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو اس کو بنانے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ ملک بھی ہمارے گھر کی طرح ہے. انڈیویجولی ہم نے اس کا خیال رکھنا ہے. ہم اس کا خیال نہیں رکھیں گے تو یقیناً جس طرح ہمارے معزز مہمان نے کہا کہ باہر سے آ کے کوئی اس کا خیال نہیں رکھے گا، بلکہ ہو سکتا ہے توڑ پھوڑ کا شکار ہو جائے. تو مزید بھی اپنے مہمانوں سے ان ڈیٹیل گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. وقت جو تک بریک کا دیکھتے رہیں. دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ قومی ملکی مفادات کو ذاتی مفادات پر ترجیح اور اس کا ذمہ دار کون ہے. یقیناً ناظرین، ہم نے اپنے ذاتی مفادات سے ہٹ کے اپنے ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے ہم نے سوچنا ہے، ہم نے اپنے رول پلے کرنے، اپنے ذمہ داریوں کو سمجھنا ہے، اپنے فرائض جو ہیں ان کو بروقت ہم نے ادا کرنا ہے. تبھی یہ جو ملک ہے، یہ جو ہمارا گھر ہے، اس کو ہم خوشحال بنا سکتے ہیں، اس کو ترقی یافتہ بنا سکتے ہیں. ہر انسان کی انڈیویجولی ذمہ داری ہے. جی شمال صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں. جس طرح ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ یہ ملک نہیں ہے، یہ ہمارا گھر ہے، تو یقیناً ہم اس گھر کو سنوارنے کے لیے جو ہمارے حکمران ہیں ان کا انتظار نہیں کر سکتے کہ وہ کوئی سٹیپ لیں گے تو ہم اس ملک کو سنوار سکتے ہیں. ہر انسان کے، ہر قوم کے، ہر شہری کے، ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ اس کے لیے اپنے رول پلے کے، اپنی جو ذمہ داری ہیں، فرائض اس کو سر انجام دے. تو کیوں ہم اس چیز کو نہیں سمجھ پا رہے؟ ہم انڈیکیٹر میں ہوتے ہیں کہ حکمران بولے گا تو ہم ایکشن لیں گے، نہیں تو بس اپنے ذاتی مفادات میں ہم لوگ مگن ہیں. دیکھیں، پہلے تو ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہی نہیں ہے، ہمیں اپنی ذمہ داریاں پتہ ہی نہیں ہیں. جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگی، کہا کہ شعور آ گیا تو پھر شعور ہی نہیں ہے. اچھا، ایک شعور وہ ہے جس میں حقوق کا پتہ چلتا ہے، ایک شعور وہ بھی ہے جس میں ہمیں اپنی ذمہ داریاں پتہ ہونی ضروری ہیں کہ ہمارا فرض کیا ہے، ہم نے کیا دینا ہے اس ملک کو، ہم نے کیا اس ملک کے لیے کرنا ہے. اس ملک سے ہمارا نام جڑا ہے، اس ملک سے ہماری شناخت جڑی ہے، اس ملک میں ہم پیدا ہوئے ہیں، اس ملک میں ہم دفن ہوں گے، تو لہٰذا یہ ملک ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. جس طرح ہمارا گھر، ہماری فیملی، سب بچے اچھے ہیں، برے ہیں، ایک بچہ نالائق نکل جاتا ہے، ایک بچہ لائق نکل جاتا ہے، مگر ہم اس کو گھر کے احاطے میں رکھتے ہیں، اس کو اسی طرح سے پرورش دیتے ہیں، اسی طرح سے پالتے ہیں. اسی طرح گھر میں سے باہر نکل کے آپ دیکھیں تو یہ ڈفرینٹ قسم کی سیاسی اگر پارٹیز میں بھی دیکھیں تو میں ایک گراس روٹ سے آئی ہوں، میرے پیچھے کوئی سیاسی نظام نہیں ہے، میں اپنے بل پہ اپنے اس سے محنت کر کے یہاں تک جو بھی پہنچی ہوں. لیکن اس میں کہیں نہ کہیں میرے ماں باپ کی تربیت شامل ہے. میرے ماں باپ کی تربیت یہ شامل ہے کہ اس ملک کو کیا دینا ہے. ادروائز تو میں بزنس بھی کر رہی ہوں، اپنا کام بھی کر رہی ہوں، سارا کچھ کر رہی ہوں، پڑھی لکھی بھی ہوں، سارا کچھ، مگر آپ کے اپنے اندر ایک فرض کا ایک جذبہ ہونا بہت ضروری ہے جس کو جگانا. اور اس طرح کے جو یہ پروگرامز یا اس طرح کے ورک شاپس، یہ جو چیزیں ہوتی ہیں، یہ کہیں نہ کہیں چھوٹی چھوٹی ایک اپنے حصے کی، جس کہتے ہیں نا قطرہ قطرہ پڑتا ہے تو دریا بنتا ہے، تو کہیں نہ کہیں یہ حصہ ہم لوگ ڈال رہے ہیں اپنے حصے کا. تو یہ سیاسی میں بھی یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر جو کیچڑ اچھالنے کے بجائے اگر ہم مل کے کام کریں، کیونکہ ایٹ دی اینڈ ہم نے اس ملک کے ہی یہ جو کچھ کرنا ہے تو یہی ہماری شناخت ہے. میرے دماغ میں تو سوائے اس کے یہ کچھ نہیں ہے کہ لفظی گولہ باری سے ہٹ کے اپنے ملک کے لیے سوچنا ضروری ہے. بالکل، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ پہلے ہمیں یہ ہونا بہت ضروری ہے پتہ کہ ہم ایک پاکستانی ہیں، پھر ہم ایک مسلمان ہیں، اور اس ملک میں بظاہر ہم جتنے بھی لوگ ہیں پاکستانی وہ مختلف قوموں سے تعلق رکھتے ہیں، مختلف مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، مگر پھر بھی پاکستان کا حصہ ہیں. ان سب کی ایکسیپٹنس بہت ضروری ہے. یہ ایک بہت ضروری پیغام ہے جو دینا ضروری ہے سب کو. جی ڈاکٹر عابد صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں فرائض کی جو ذمہ داریاں ادا کرنے کی، اس کا شعور ہونا، احساس ہونا، احساس بہت زیادہ ضروری ہے. اور اگر احساس ہوگا تو یقیناً ہمارے ذاتی مفادات بعد میں،
ملک کی جو تعمیر و ترقی اور خوشحالی کی ذمہ داری اور فرائض سر انجام دینے وہ ہمارے اول پہ آ جائیں گے، تو یہ احساس کا جذبہ کیسے پیدا کیا جائے؟ جی بالکل، میں ڈاکٹر صاحب کی بات کو سیکنڈ کر کے اس کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم پاکستان کی کریشن کی جو موومنٹ ہے جسے ہم پاکستان موومنٹ کہتے ہیں، وہ دنیا کی تاریخ کی ایک انوکھی موومنٹ ہے. اس میں جن لوگوں نے قربانیاں دی ہیں وہ بائی اینڈ لارج عام طبقے کے لوگ تھے، اس میں ایلیٹ نہیں تھی. اور پاکستان بننے کے بعد جو لوگ رول کرتے رہے ہیں 70 سالوں سے، جن لوگوں کا حکمرانی کے اوپر قبضہ ہے، وہ سارے اس کے سارے ایلیٹسٹ ہیں. پاکستان کے عوام کا سینس آف پارٹیسپیشن انفارچونیٹلی ہو نہیں سکا. اسی یہی وجہ ہے کہ ان عام آدمیوں کے جو مسائل ہیں وہ اتنے مائٹی ہیں، اتنے بڑے ہیں کہ وہ ان مسائل میں الجھ کے رہ گئے. جس ملک میں 50% کے قریب آبادی آپ کی لکھنا پڑھنا تک 74 سال گزرنے کے بعد نہ جانتی ہو، جس ملک کے اوپر ایک طبقہ جو ہے وہ کھربوں روپے کی اور دنیا کی قیمتی ترین زندگی گزارتا ہو، اور میجارٹی جو ہے وہ بیچاری 80% لوگ پانی صاف ان کو میسر نہیں ہے. اور جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ یہ جو سینس آف رسپانسبلٹی ہے، جو فرائض کا آپ کو شعور اور ادراک ہے، اس کا تعلق تعلیم کے ساتھ ہے اور شعور کے ساتھ ہے. اور جب ہم 50% کو ہم نے انگوٹھا چھاپ ہے، وہ اپنا نام نہیں لکھ سکتے کسی، چونکہ اقوام متحدہ کی خواندگی کا جو ڈیفینیشن ہے اس کے مطابق وہ آدمی جو کسی ایک زبان میں لکھ اور پڑھ سکتا ہو اس کو پڑھا لکھا کہتے ہیں. تو 50% لوگ ہمارے وہ ہیں جو لکھ اور پڑھ نہیں سکتے کسی زبان میں. تو ان بیچاروں کو یہ شعور نہیں ہو سکتا. اور ایک تو یہ بات ہے کہ ہمیں نہ صرف تعلیم کو ہمیں کرنا چاہیے بلکہ اس کے معیار کو بہتر بنانا چاہیے. اور سب سے امپورٹنٹ بات اس میں یہ ہے کہ جو پاکستان کے ساتھ ہماری جڑت ہے، پاکستان ہمارا جو وطن ہے، پاکستان کے ہم بیٹے ہیں، ہم اس ملک میں پیدا ہوئے ہیں، یہ ملک ہمارے اسلاف نے بڑی قربانیاں دے کے کسی خاص مقصد کے لیے بنایا ہے. ہمیں اپنی جنریشن کو یہ بتانا چاہیے کہ وہ مقصد کیا تھا جو ہم نے حاصل کرنا تھا. وہ ایک طبقہ اشرافیہ کو دنیا کی بہترین زندگی دینا نہیں تھا، بلکہ پسے ہوئے طبقات کو، بر صغیر میں بسنے والے مسلمانوں کو اسلام کے اصولوں کی بنیاد کے اوپر ایک فلائی ریاست دینے کی بات تھی. انفارچونیٹلی قائد اعظم دیکھیں 1 سال میں وہ ان کی زیادہ جو وقت گزرا وہ بیماری میں گزرا اور وہ پھر مر گئے. پھر ان کے جو قریبی ساتھی تھے انفارچونیٹلی وہ بھی ایلیمینیٹ ہو گئے سسٹم، جو ہمارا گورننگ سسٹم تھا یا ہمارا جو رولنگ سسٹم تھا اس میں سے. پھر ہم نے دیکھا کہ ہمارے ہاں دن بدن ایک طبقہ بڑھتا گیا، اور وہ طبقہ جو ہے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ الیکٹیبلز اور اس طرح کے لوگ پیدا ہو گئے جنہوں نے ہمارے سسٹم کو یرغمال بنا لیا. اگر آپ دیکھیں، ہم بڑی یہ بدنصیبی کی بات ہے کہ چونکہ شعور، تعلیم، پڑھے لکھے طبقات کو ہم اوپر نہیں لے کے آئے، ان کو ڈیسیژن میکنگ میں ہم نے شامل نہیں کیا. نتیجہ یہ نکلا کہ جو لوگ ہمارے ہاں آئین بنانے والے ہیں، پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے، ان میں سے اکثریت کو اگر آپ پوچھیں کہ آپ پاکستان کا قومی ترانے کا خالق کون ہے، قائد اعظم کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، علامہ اقبال کی فلسفی کیا تھی، تو کچھ پتہ نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم ڈیویٹ کر گئے اپنے اس بنیادی مقصد سے جس کے لیے ہم نے یہ ملک بنایا تھا. اور سب سے بڑی بات میں پھر اس پر سٹریس کرنا چاہوں گا کہ جب تک آپ اپنے پسے ہوئے طبقات کو زندگی کی بنیادی سہولیات فراہم نہیں کریں گے، ان کو تعلیم، صحت اور روزگار کی سہولتیں فراہم نہیں کریں گے، ان میں سینس آف پارٹیسپیشن نہیں بڑھا. اور میں اس آرگومنٹ سے بالکل بھی متاثر نہیں ہوتا اور اس کو تسلیم نہیں کرتا کہ پاکستان کے پاس وسائل کی کمی ہے. ہمیں IMF $1 ارب دے گا تو ہمارا کام چلے گا. پاکستان دنیا کا وہ ملک ہے کہ جس کے پاس دنیا کا بہترین نہری نظام موجود ہے. ہمارے اس نہری نظام، اس زرعی معیشت کے اوپر تاج برطانیہ کی دنیا میں آدھی کالونیاں پلتی تھیں. ہمارے ہاں دنیا کے بہترین موسم موجود ہیں. ہمارے ہاں وسائل، ایک بلوچستان کے اندر جو ہمارے وسائل ہیں پاکستان کی 100 سال کی ضروریات کے لیے کافی ہیں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ ایک طبقہ اس سے بہرامند ہو رہا ہے پاکستان کے وسائل سے، اور 99% لوگ جو ہیں وہ قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں. ایگزیکٹلی. اگر دیکھیں ہم اپنے ملک کے اندر تو تمام تر وسائل موجود ہیں، ان کو یوٹیلائز نہیں کیا جا رہا، صرف اور صرف تعلیم کے نہ ہونے کی وجہ سے، شعور کو نہ ہونے کی وجہ سے. تو اس پہ مزید آگے چل کے بات کریں گے، لیکن وقت جو تک بریک کا
बैक नाज़रीन, सच में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि कौमी मुल्की मफादात को ज़ाती मफादात पर तरजीह, इसके ज़िम्मेदार कौन है। और आज के मौजूद पे गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं जी। डॉक्टर अब्दुल बासित मुजाहिद साहब हमारे साथ हैं, शमाला स्टार सदीकी साहिबा हमारे साथ हैं, डॉक्टर आबिद हुसैन अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद है। मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया आपने ज्वाइन किया हुआ है। डॉक्टर अब्दुल बासित साहब, आपकी जानिब आते हैं। जिस तरह ब्रेक पर जाने से पहले डॉक्टर साहब ने इशारा किया तालीम की तरफ, कि तालीम के ज़रिए लोगों के अंदर जो शऊर है वो बेदार किया जा सकता है, लोगों के हक़ूक़ व फ़राइज़ के हवाले से उनको आगाह किया जा सकता है, तभी ये जो ज़ाती और मुल्की मफादात के ऊपर एक दूसरे को तरजीह देना है, इस बारे में हम जान सकते हैं। क्या कहते हैं आप? जी बिल्कुल बजा फरमाया डॉक्टर साहब ने। शऊर और तालीम का चोली और दामन का साथ है, बिल्कुल ऐसे। और यहाँ में एक और बात, जो हमारी रिवायत थी, मशरिक की रिवायत, इस खित्ते की रिवायत जी, उसमें कमर्शलिज्म नहीं था। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल। जो टीचर होता था उसे उस्ताद से ज़्यादा उसे अतालीक कहा जाता था। बिल्कुल, और बिल्कुल। अतालीक वो होता है जो मेंटोरिंग करता है, यकीनन, जो जिसके 24 आवर्स जो हैं वो जिनको वो सिखा रहा होता है उन पर नज़र रखने की होती हैं ऐसे। और फिर जो ये मेंटोरिंग का तस्वुर अब नहीं रहा, अब कमर्शलिज्म है हर तरफ, लोगों के पास टाइम नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। और माशरे में चूंकि मटीरियलिज्म बहुत ज़्यादा आ गया है, एक दौड़ लगी हुई है, वो जो कंटेंटमेंट होती थी, जो शुक्र हुआ करता था, हमने वो ज़माना देखा है कि घर का एक फ़र्द जो सरबराह होता था, वो अगर उसकी इनकम होती थी इस कदर सफिशेंट होती थी कि इज़्ज़त के साथ लोग वक्त गुजार लेते थे और एक दौड़ नहीं लगी होती थी जो इस वक्त लगी हुई है। और शायद ये चैलेंजेस भी बढ़ गए हैं। असल बात ये है, मैं ये समझता हूँ कि अरबी ज़बान में कहा जाता है कि अन्नासु आला दीनी मुलूकिहिम, कि जो आम आदमी होता है वो हमेशा फॉलो करता है हुक्मरान तबके को, बिल्कुल, जो उनके लीडरान और हैं। तारीख के तालिब इल्म की हैसियत से मैं देखता हूँ कि इवन जो रिवाज है ना, जैसे हम पहनना ओढ़ना और ड्रेस कहते हैं, ये भी आप देखते हैं कि लोग जो हुक्मरान होता है उसको फॉलो करते हैं, कॉपी करते हैं। बिल्कुल, ये बात। एक ज़माना था कि हमारे यहाँ जो वो माओ कैप और माओ स्टाइल का जो सूट है उसका रिवाज हुक्मरान ने दिया तो लोगों ने उसको वो मुरव्वज हो गया। उसके बाद एक वक्त आया कि जब वेस्ट कोट और शेरवानी का ज़माना आया तो वही एलीट का था और नीचे तक आया। अभी आजकल आप देखते हैं कि ख़ास किस्म का जूता पहना जाता है और उसका रिवाज हो गया है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर किसी भलाई की तरफ हुक्मरान तबका अपनी एग्जाम्पल पेश करेगा तो लोग उसको फॉलो करेंगे। मुझे समझ में आता है कि एक ज़माना था जब खिलाफत राशिदा का ज़माना था और खलीफा दोम के ज़माने में एक गवर्नर था, उस गवर्नर के बारे में ये इत्तला मिली कि उन्होंने अपने घर के बाहर एक डेवड़ी बना दी है और एक वहाँ पर गार्ड खड़ा है, तो उन्हें इस बात पर बर्खास्त कर दिया गया मुलाजमत से और कहा गया कि ये रोक टोक किस लिए तुमने की। फिर हमने देखा कि ये तस्वुर हमें खिलाफत राशिदा से ही मिल जाता है कि एक शख्स जब वापस अब मदीना में आया अपनी पोस्टिंग के बाद, तो उसके ऊँटों पर सामान लदा हुआ था, तहाइफ थे, तो पूछा गया कि ये कहाँ से आए? लोगों ने तोहफा दिया। तो बहुत सख्त जवाब दिया गया कि अगर आप अपने घर में ही बैठे होते तो क्या उस वक्त भी आपको ये तोहफे तहाइफ मिलते? और मैं आई सैल्यूट कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कि उन्होंने 11 अगस्त 1947 की इस तकरीर में भी वो सारा यानी डायग्नोज कर दिया था कि क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। बिल्कुल ऐसे उन्होंने ये बात कही कि हमारे यहाँ जो सब नेशनलिज्म है उसको सबमर्ज होना चाहिए नेशनलिज्म में। बिल्कुल बता दिया कि बलोच, पश्तून और ये सारे की बजाय हमें पाकिस्तानी शनाख्त होनी चाहिए। वो अपनी जगह पर शनाख्त मौजूद है लेकिन उससे ऊपर की शनाख्त होनी चाहिए। फिर उन्होंने जो एक बात कही जो आज के हमारे मौजू को बिल्कुल ऐसे पिन पॉइंट करती है, वो उन्होंने कहा कि नेपोटिज्म और फेवरेटिज्म नहीं होना चाहिए। बिल्कुल। नेपोटिज्म क्या है? जो मेरे करीब है उसको मैं नवाजता चला जाऊं, बिल्कुल, और जो मुझसे दूर है जिसका कोई कांटेक्ट नहीं है उसकी कोई जगह ना हो। फेवरेटिज्म भी है कि मेरी जाती पसंद, जैसे जाती मफाद की बात है, जाती पसंद को मैं कौमी मफाद पर फरोग दूं, ये नहीं होना चाहिए। और ये उसी वक्त होगा कि जिन लोगों को हम देखते हैं कि उनका माशरे के अंदर इज्जत दी जा रही है, असल में वैल्यू सिस्टम को बेहतर करने की ज़रूरत है,
پہلے ویلیو انسان کے کردار کی ہوتی تھی. انسان نے اگر سادہ کپڑے پہنے ہوتے تھے اور وہ پیدل چل رہا ہوتا تھا, لوگ اسے جھک کر سلام کیا کرتے تھے. آج معیار بدل گئے. آج جو وہیکلز کے ماڈلز ہیں اس سے عزت کا معیار ہوتا ہے. جو برانڈ میں نے اور آپ نے پہن رکھا ہے اس سے احساس ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ پھر وہ دوڑ لگتی ہے اس ایلیٹ کو دیکھ کر, اوپر کے طبقے کو دوڑ لگتی ہے. اور جب ہم جائز طریقے سے اپنی ان خواہشات کو پورا نہیں کر سکتے تو پھر اپنے مفاد کے لیے وہ دوسرے طریقے اختیار کرنے کی نوبت آتی ہے. اگر ہم سادگی کو فروغ دیں گے, اور وہ ٹاپ سے شروع ہوتا ہے, لوور سے شروع نہیں ہوتا. اگر ایک حکمران کا جو لیونگ سٹائل ہے وہ بہت زیادہ وسعت پر مبنی محلات پہ ہوگا تو پھر 2 اور 3 مرلے کی مکان میں جو عام آدمی وہ رہنے کو سمجھے گا کہ میں شاید ابھی مجھے بہت آگے بڑھنا ہے, ابھی مجھے بہت کچھ کرنا ہے. یہ کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کو معیار بنا کے دکھایا. وہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب جو انہوں نے ارشاد فرمایا نا, وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی جو بہت یعنی امپورٹنٹ بات ہے, جب کسی نے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سیرت و کردار کیا ہے, تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ قرآن. کیا بات, سبحان اللہ. یعنی جو آپ فرما رہے ہیں وہ چلتا پھرتا وہ قرآن تھے. تو اگر ہم اسی بات کو مطمع نظر رکھ لیں کہ جو ہم کہتے ہیں وہی کر رہے ہوں تو چیزیں بہتر ہوتی چلی. کیا بات ہے شمیلہ صاحبہ, جو ہم کہتے ہیں وہی کریں تو یقیناً ہم بھی خوش, ہماری فیملی بھی, ہمارا معاشرہ بھی, ہمارا ملک بھی خوش. تو قرآن کی جو تعلیمات ہیں ہم اس پہ فوکس کیوں نہیں کر رہے؟ حکمران جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اوپر سے نیچے ٹرینڈ آتا ہے, نیچے سے اوپر کبھی بھی نہیں جاتا. تو آج کے حکمران جو ہیں ایک سیاسی پارٹی سے ہٹ کر اگر ہم آپ سے جاننا چاہیں تو آپ کیا دیکھتی ہیں کہ جو ایک ٹرینڈ ہونا چاہیے, جو ہماری زندگی بسر کرنے کے لیے, جو ملک کی خوشحالی کے لیے ٹرینڈ ہونا چاہیے, وہ ہو رہا ہے یا ہم کہیں بھٹک رہے ہیں؟ دیکھیں, پہلے تو آپ کو جاننا ضروری ہے کہ ہمارے حسد اور ہماری جستجو کیا ہے. مطلب ہم حسد اور حویس اور ان چیزوں میں پڑے ہوئے نا, ہم فالو کریں. ایک طریقہ تو ہے کہ آپ نے محنت کی اور محنت سے کسی مقام تک پہنچے. اس محنت میں آپ نے چاہے بڑا گھر لے لیا, بڑی گاڑی لے لی, وہ ایک الگ چیز ہے. ایک وہ ہے کہ ہم اس کو جب شو آف کرتے ہیں, جب ہم دکھاتے ہیں, جب ہم اس کی نمود و نمائش کرتے ہیں, وہ پھر ایک الگ عنصر پیدا ہوتا ہے معاشرے میں. تو نیچرلی جس کے پاس نہیں ہے, جیسے میرے پاس ہوگا, میں بڑی محنت کر کے بہت اسٹرگل کر کے ایک چھوٹی سی گاڑی سے بڑی گاڑی تک آئی ہوں, قدرے بڑی گاڑی تک آئی ہیں, تو میں کہوں گی اچھا اس نے تو مجھ سے اور بڑی گاڑی لے لی ہے, اور وہ لے کے پھر رہے ہیں, پھر وہ اس طرح کر رہے ہیں, پھر وہ اس کی نمود و نمائش میں پھر ایک سرکل چل پڑتا ہے. یعنی آج انسان کی ویلیو نہیں ہے, اس نمود و نمائش کی ویلیو ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں انوویشنز میں بھی جانا ہے, ہمیں آگے ترقی بھی کرنی ہے. ہم ان چیزوں کو کہیں نہ کہیں مکس کر دیتے ہیں. سادگی کی طرف اگر ہم آتے ہیں تو ہماری جتنی بھی نہ صرف سیاسی جماعتیں بلکہ ہماری فیشن انڈسٹری کو اگر آپ دیکھ لیں تو وہ کتنی زیادہ ہم اس کو فالو کر رہے ہیں. ہم اپنا موبائل اٹھائیں تو ہر وقت ہی کچھ نہ کچھ فیشن سے ریلیٹڈ آپ کو چل رہا ہے, جو آپ کو بار بار اکسا رہا ہے, اچھا یہ آرڈر کر دیں, آپ کے لیے ایزی ایکسیس کر دی ہے. کہ صرف یہ نہیں ہے کہ سیاسی جماعتوں کو میں اس میں قصوروار کہوں گی, میں اس میں ہماری نمود و نمائش کی ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے, فیشن انڈسٹری ہے, اس کو بھی ہم سب ذمہ دار ہیں. ہماری تربیت ذمہ دار ہے, ہم خود ذمہ دار ہیں. ہمیں یہ سکھایا گیا ہمارے باپ نے کہ جی وہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایک اکیلے کمانے والے تھے, ہم عید کے اوپر خوش ہوتے تھے, کپڑے لے کے خوش ہوتے تھے, جوتے لے کے خوش ہوتے تھے. قدیم زمانے کی بات کریں, کتنی پرسکون زندگی, پرسکون زندگی. میرے حساب سے تو یہ بھی ایک بہت بڑا, آپ کا جو سیل فون ہے یہ بھی ایک بہت بڑی آپ کے لیے ایک نا فتنہ ہے آج کل کے دور میں, کہ ہم اس کو پازیٹیو تو یوز نہیں کر رہے ہیں. بچوں کے ہاتھ میں بھی ہم نے موبائل پکڑا دیا, ان کو ہم سے زیادہ پتہ ہے کہ کیا چیز ان ہو گئی ہے, کیا چیز آؤٹ ہو گئی ہے. ہر چیز, ہر ٹیکنالوجی, ہر فیشن, ہر چیز ان کو ہم سے زیادہ پتہ ہے. تو کہیں نہ کہیں کچھ زیادہ شعور, اور وہ بھی نیگیٹو شعور, وہ بھی غلط ہے. ہم نے اس کو ڈائیورٹ کرنا ہے. ہم گھر آتے تھے, گھر آنے کے بعد ہمارے قاری صاحب نے بھی آنا ہے, ٹیوشن نے بھی آنا ہے, تو بچوں کو بھی آپ اس طرح سے ڈائیورٹ کریں, ان کے ڈے کو, ان کے ٹائمنگز کو, ان کی سٹڈیز کو, ان کی تربیت کا حصہ میں اس چیز کو رکھیں. تو پھر ڈیفینیٹلی ایک پورے, دیکھیں جب پاکستان بنا تھا, میرے ماں باپ نے ہجرت کی ہے اس میں 1947 میں, اور ہم نے وہ کہانیاں سنتے ہوئے, ہم پلے بڑے, ہم جوان ہوئے وہ کہانیاں سنتے ہوئے اپنے ماں باپ کی. پوری ایک نسل کی قربانی تھی وہ, بالکل ٹھیک ہے. تو ابھی بھی وہ ایک پوری نسل کی قربانی چاہیے تاکہ ہم اگلی نسل کو ایک اچھا معاشرہ, اچھا پاکستان کو سدھار سکے, اپنے ملک کو بہتر کر سکے. اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے, چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں ایک بریک.
सिलसिले में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि कौमी मुल्की मफादात को ज़ाती मफादात पर तरजीह और इसका ज़िम्मेदार कौन है। यकीनन नाज़रीन आज का मौजू नहीं बल्कि हमारी ज़िंदगी से, हमारी मुल्क की तामीर और तरक्की से रिलेट करता है। तो हमें यकीनन इस पर गहरी गौर व फिक्र की ज़रूरत है कि हम ज़ाती मफादात के पीछे क्यों लग गए हैं। हमने मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए पहले सोचना, उसके बाद अपनी जो ज़ाती इंटरेस्ट है उस पर हमने गौर करना है। और हमारी नौजवान नस्ल, हमारी यूथ के अंदर जो एक दिखावे का अलमिया पाया जा रहा है उस पर भी हमने उनकी तरबियत करनी है, उनको शऊर देना है। शुमारा साहब, ब्रेक पे जाने से पहले आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। कदीम ज़माने की बात कर रही थी कि किस तरह से हमारे जो बाप दादा थे वो परवरिश किया करते थे, किस तरह शऊर दिया करते थे अपनी यूथ को, अपने बच्चों को। से ताल्लुक रखती हूँ उस बारे में आप कंटिन्यू कीजिए। जिस बारे में कमाने वाले थे और हम माशाल्लाह काफ़ी सारे बहन भाई भी बहुत ज़्यादा होते थे उस ज़माने में, और सारे जो है ना उसी कमाई के अंदर गुजारा भी करते थे। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि कंटेंटमेंट थी, एक तशक्कुर था, शुक्र था और उन चीज़ों की अहमियत थी। अच्छा, आज कहीं ना कहीं हम ना शुक्रे भी तो हो चुके हैं कि हमारे पास सब कुछ है, फिर भी हम कहते हैं हमें और चाहिए। घर में कपड़े नहीं है, जूते नहीं है, मतलब ये बहुत बड़ी बात है कि हमें जो शौक हमें है खाने का या पहनने का, हम वो पहन रहे हैं, खा रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा देखिए, बच्चों को ना दो चीज़ें, जैसे मेरा बेटा है, मैं उसको अक्सर बोलती हूँ कि आपने ये बनना है, ये करना है, ये करना है, टारगेट्स आप देते हैं, गोल्स आप देते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसमें फिर आपने ये भी एक बीच में लाइन क्लियर रखनी है कि बेटा किसी को हसद करके या जल के या किसी से मुनाफत करके, किसी को तकलीफ या अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ दे के या किसी से एक मुकाबला करके नहीं आपने आना। मुकाबला भी करना है तो पॉजिटिव मुकाबला करना है, तालीम पे मुकाबला करना है, उसकी कामयाबी पे मुकाबला करना है। मैं ये नहीं बुरा मानती कि किसी ने अपनी काबिलियत से कोई चीज़ हासिल की है, चाहे वो उसका घर हो, गाड़ी हो या कुछ भी हो, लेकिन आपकी तरबियत में वो चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि वो वहाँ तक कैसे पहुँचा, उसकी पहुँचने का रास्ता कैसा है। तो अगर तो वो सीधे रास्ते से पहुँचा है तो उसकी एक इज्जत इस जहान में भी है, उस जहान में बिल्कुल भी है। ऐसे तो ये बच्चों को क्लियर कराना आपकी ज़रूरी है। पूरी एक जनरेशन, एक पूरी नस्ल है जिसको आपने तैयार करना है आइंदा आने वाले पाकिस्तान के लिए। अगर हम तरक्की पसंद जितने भी तरक्की याफ्ता मुल्क हैं उनको देखें तो वो पूरी कौम को लेके सोचते हैं, उनकी तरबियत पूरी कौम को लेके होती है। वो इवन माँ बाप भी बच्चों को जब तरबियत दे रहे होते हैं वो पूरे अपने मुल्क को, अपने कौम को लेके सोच रहे होते हैं। तो हमें भी तरबियत में सिर्फ अपने घर, ख़ानदान, हम तो तरबियत में ये भी होता है कि जी फुप्पो के बच्चे के साथ ये नहीं करना, तो चचा के बच्चों के साथ ये नहीं करना, वो आए तो उनके लिए ये सब करना है, तो खाला के बच्चों के साथ ज्यादा करना है। तो ये हमारे अंदर अपनी भी मुनाफत नौजवान नस्ल को हम कहाँ लेके जा रहे हैं, कौन से ट्रैक हम उनको दिखा रहे हैं, फिर हम उनसे कैसे उम्मीद रखें कि वो मुल्क के लिए सोचेंगे, अपने लिए नहीं सोचेंगे। अभी तो मैं बोलूँ तो बहुत ज़्यादा एक अजीब सी एक नस्ल हमने तैयार कर दी है जो म्यूज़िक में बहुत ज़्यादा है। पहले एक नस्ल हमने तैयार कर दी थी कि वो बिल्कुल ही और तरह के मामलात में थी। अब एक नई नस्ल हम तैयार करें जो म्यूज़िक और पार्टीज़ और इस तरह के मामलात में है, और हम उसको बुरा नहीं समझ रहे। हमें पता ही नहीं है कि हमारे बच्चे देर तक क्यों जाग रहे हैं, हमारे बच्चे घर से बाहर क्यों हैं। हमारे कर्फ्यू टाइम होता था, हमने उस कर्फ्यू टाइम के अंदर घर पे आ रहे हैं। मतलब वो तरबियत में जो हिस्से थे शायद जिनकी वजह से आज हम कहीं पहुंचे हैं, वो हम बच्चों को नहीं दे रहे। उनको हर चीज़ बनी बनाई मिल रही है, तो नेचुरली जब बना बनाया मिलेगा तो वो कभी एहसास ही नहीं करेंगे। और यही लोग उठ के ऐवानों में भी जाने हैं, यही लोग उठ के मुल्क के कहीं ना कहीं किसी निज़ाम के हिस्सा भी बनने हैं। एक मुश्किल हालात, तल्ख हालात नहीं देखे होंगे, उनको एक गरीब की कैसे वो इनका एहसास होगा कि वो क्या जिंदगी बसर कर रहा है, उस पे क्या गुजर रही। पहले तो माँ बाप ऐसे होते थे ना, कहते थे कि अच्छा कोई बात नहीं, धक्के खाने दो, 4 दिन धक्के खाएगा उसको समझ जाएगी जिंदगी। हम खाने ही नहीं देते, हम कहते हैं हर चीज बच्चों को ना प्लेट में मिले। बिल्कुल डॉक्टर आबिद साहब, आजकल के हमारे जो यूथ है जिनकी हम बात करें, जो हमारे यकीनन कौम का मुस्तकबिल है हमारे मुल्क के लिए, उनको हम तकलीफ़ में डालने ही नहीं चाहते। हम उनको वो एक कहते हैं ना कि तल्ख कोई काम ही नहीं करने देते कि वो ज़िंदगी के जो मामलात उसको समझ सके। हमने बड़े प्यार से उनको रखा हुआ है कि हमारे बच्चों को ये चीज़ भी चाहिए, उनकी ख्वाहिशात पूरी हो रही हैं। तो किस तरह से उस कौम से या उस नस्ल से हम ये उम्मीद वाबस्ता रखें कि वो मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए जो अपने ज़ाती मफादात है उसको ख़त्म करेगा और पहले मुल्क के लिए सोचेगा? किस तरह हम ये उम्मीद रख सकते हैं? ये कौन से बच्चे हैं जिनको हमने आसान रखा हुआ है? वैसे बाय द वे वो कितने परसेंट है? ऐसे ही है। आपको पता है कि पाकिस्तान में स्कूल जाने की उम्र के जो बच्चे हैं, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, 5 साल से 15 साल का बच्चा स्कूलिंग उसकी होती है। 5 साल से 15 साल के पाकिस्तान में 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर हैं। डू यू नो दिस? ये इतना खौफनाक, आप देखें ना, 22 करोड़ की आबादी में 5 से 15 साल के बच्चे टोटल होंगे कितने? बिल्कुल। उनमें से 2.5 करोड़ स्कूल से बाहर हैं। बिल्कुल। तो हम उनको तालीम दे। ये जो मैम बात कर रही हैं, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू हर, कि ये एक
میرے خیال ہے بڑے لمیٹڈ طبقے کی بات ہے. ٹھیک ہے. پاکستان میں میں نے جیسے پہلے کہا کہ آلموسٹ 40%, 39 پوائنٹ سمتھنگ % لوگ خط غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. بالکل ایسے ان کو تو وہ آسائشیں نہیں میسر جو ہمیں میسر ہیں. اور دوسری بات میں ایک تھوڑی سی بات کلیئر کر دوں کہ میم نے جیسے کہا کہ جائز طریقے سے کمانا, دیکھیں ترقی کرنا ہر انسان کا حق ہے, اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے. جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی وہ ایک فلسفیکل بات ہے کہ عوام الناس حکمرانوں کے رویے اپناتے ہیں. آپ یورپ اور امریکہ کے وہ حکمران جن کو ہم آئیڈیلائز ہم سمجھتے ہیں کہ امریکہ کا پریزیڈنٹ دنیا کا پاورفل ترین آدمی ہوتا ہے, ذرا اس کا لائف سٹائل دیکھ لیں کیا ہوتا ہے. آپ اوباما کو دیکھیں, اس کے اثاثے کیا ہیں بطور پریزیڈنٹ آف امریکہ, 2 دفعہ وہ رہا ہے, اور ریٹائرمنٹ کے بعد اس کے اثاثے کیا ہیں, وہ کام کیا کر رہے ہیں. ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں عمران خان صاحب آج پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, انہوں نے مسئلے کو بڑا زبردست ڈائگنوز کیا. انفارچونیٹلی وہ اس سے ڈیویٹ کر گئے, اس مسئلے کو انہوں نے وہیں چھوڑ دیا اور مسائل میں پڑ گئے کہ جس ملک میں آپ کی حکومت اور آپ کا ملک جو ہے IMF اور ورلڈ بینک کے سامنے ناک رگڑے 1 ارب روپے کے لیے, اس ملک کے حکمران 50 گاڑیوں میں سفر کریں, ہمیں شرم آنی چاہیے. ہمیں یہ احساس, اور جو اسی ملک میں غریب آدمی جو ہے 40% خط غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں اور 50% سکول نہ جا رہے ہوں, 2.5 کروڑ بچے سکول سے باہر ہوں, اور ہمارے حکمران تمام irrespective of present incumbent government اور previous government, تمام آج ہمارے پولیٹیکل لیڈر جب ایک دوسرے سے ملنے جاتے ہیں تو ان کی 10 کروڑ روپے کی 50 گاڑیاں ان کے ساتھ ہوتی ہیں. اس طبقے کا عوام الناس کے ساتھ کوئی ریلیشن ہی نہیں ہے, ان کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. انہیں کیا پتا ہے کہ جس بچے کو گھر میں روٹی نہیں ملتی اس کا گزارا کیسے ہو رہا ہوتا ہے. تو انفارچونیٹلی یہ جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی تھی نا کہ عوام ان کے رویے اپناتے ہیں, جب ہمارے حکمران سادگی اپنائیں گے, وہ دیکھیں ایک آپ حیران کن بات دیکھیں کہ کس طرح سے ہماری اس اشرافیہ نے اس ملک کے عوام کے وسائل کو لوٹا ہے. میں بالکل اس کو بھی میں لوٹنا کہتا ہوں. کیا عمران خان کے پاس اپنی گاڑی ہے؟ کیا شاہد خاقان کے پاس اپنی گاڑی ہے؟ کیا نواز شریف صاحب کے پاس اپنی گاڑی ہے؟ پاکستان کی پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے 95% لوگ ایسے ہیں جو طبقہ اشرافیہ سے آتے ہیں, ان سب کے پاس اپنی گاڑیاں ہیں, گھر ہیں. وہ سرکاری گھر کیوں استعمال کرتے ہیں؟ وہ سرکاری قوم کی 50 گاڑیاں کیوں استعمال کرتے ہیں؟ ہمارے ملک میں بیوروکریسی کو 4 6 گاڑیاں میسر ہوتی ہیں. کیا ایک غریب ملک جو دنیا کے 20 اداروں کا مقروض ہے, اس ملک کی اشرافیہ کو ان گاڑیوں میں بیٹھنا چاہیے؟ جس طرح ہمارے پرائم منسٹر صاحب ہیں بیرون ملک کے جو ایگزامپلز دیتے ہیں کہ وہاں کے لوگوں کو کس طرح فیسلیٹیٹ کیا جاتا ہے, ان کا لائف سٹائل کس طرح سے, تو ہم خود جہاز میں جاتے ہیں 10 کلومیٹر. ہمارے ملک کے اندر ایگزامپلز تو دی جا رہی ہیں لیکن اس پہ عمل کیوں نہیں کروایا جا رہا؟ یہ مسئلہ یہ میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ اس طبقے کا کنٹرول رہا پاکستان میں. ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی ایک مثال دی اور میں بھی قائد اعظم کی, اور میں اس کو تھوڑا سا آگے یوں بڑھاؤں کہ آپ لیاقت علی خان کو دیکھیے. وہ پاکستان کے پہلے پرائم منسٹر تھے اور پاکستان بنانے میں ان کا قائد اعظم کے ساتھ بنیادی رول تھا, اور وہ ایک بہت بڑے علاقے کے نواب تھے, اور پاکستان کو ہندوستان سے اس کے جو معاملات پینڈنگ تھے وہاں اپنا گھر انہوں نے ڈونیٹ کیا تھا پاکستان کی ایمبیسی کے لیے کہ میرے ملک کو ضرورت ہے. جب وہ فوت ہوئے تو ان کی شیروانی کو اندر سے ٹانکے لگے ہوئے تھے, کپڑے ان کے مینٹ تھے, جرابیں پھٹی ہوئی تھیں. مسئلہ یہ تھا کہ حکمران طبقے میں دولت کی ہوس نہیں تھی, اور وہ لوگ حسین شہید سروردی پاکستان کے پرائم منسٹر بنے, وہ رات کو جب کھانے کا حساب ہوتا وہ کہتے ہیں یہ 2 بندوں نے میرا ذاتی کھانا, میرے ذاتی مہمان تھے, یہ میرے کھاتے میں لکھا جائے. ان کو کسی بیوروکریٹ نے کہا کہ سر اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کا فرق پڑتا ہے میری قوم غریب ہے, کیا بات ہے کہ اس طرح اگر ہمارے نہیں کھاتے تھے وہ. آج ہمارے حکمران 50 گاڑیاں اس قوم کی اپنے ذاتی مفادات کو بڑھانے کے لیے وہ سیاست میں آتے ہیں, اور اپنے ساتھیوں کو لے کر دنیا بھر کے وہ ٹور کرتے ہیں, ان کو کروڑوں روپے کے پرکس اور پریویلیج ملتے ہیں, میڈیکل ان کی فری ہوتی ہے. کیا دیکھیں کامن سینس, ہم چھوڑے سارے فلسفے کو ایک طرف رکھتے ہیں. جو ملک IMF سے جو 100 ارب سے زیادہ جس کا قرض ہو 100 ارب ڈالر سے, اس ملک کے حکمرانوں کو یہ زیب دیتا ہے وہ جن سے مانگنے جاتے ہیں وہ ان سے کم تر زندگی گزارتے ہیں, اور جن سے یہ مانگتے ہیں یہ ان سے شاہانہ زندگی گزارتے ہیں. یقیناً اسی بات کو سوچنے کی ضرورت ہے. سب آپ کی بات کو آگے بڑھاتے چکے. برطانیہ کے پرائم منسٹر کا جو گھر ہے وہ 3 بیڈ روم پر مشتمل ہے, جنہوں نے آدھی دنیا کے اوپر حکمرانی کی ہے. بورس یلسن جا کر کہیں کرے نا کوئی ایسے پریویلیج لے جو پاکستان کے حکمران لیتے ہیں. انفارچونیٹلی ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا حکمران طبقہ عیاش ہے, ان کے پاس اربوں روپے کے قوم کے دیے ہوئے وسائل ہیں, irrespective of عمران خان, پیپلز پارٹی, نون لیگ, بلا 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 بلا. یہ ساری فضول بحثیں ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس حکمران طبقے نے پاکستان کے وسائل کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے, عوام الناس غربت کی زندگی گزار رہے ہیں, اور وہ عوام حکمران طرز کے حکمران طبقے کو دیکھتے ہیں تو وہ پھر مختلف انفیئر مینز کی طرف راغب ہوتے ہیں. بالکل درست کہا ڈاکٹر صاحب. یقیناً ہمارے جو آج کے حکمران ہیں یا جن کے
ہاتھوں میں ہمارا ملک ہے. انفارچونیٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سیاست میں آتے ہی اس وجہ سے ہیں تاکہ اپنے اثاثوں کو بڑھا سکے, اپنے کاروبار کو بڑھا سکے, لیکن جو غریب طبقہ ہے, جو عوام ہے ہمارے, یقیناً اس کا سوچنا بھی ہمارے حکمرانوں کی ہی ذمہ داری ہے. آج اس پہ بھی آگے چل کے بات کریں گے, لیکن وقت جاتے بریک کا ہمارے ساتھ رہے گا. پھر سے اب تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ قومی ملکی مفادات کو ذاتی مفادات پر ترجیح. ناظرین, آج کا موضوع یقیناً ہم سب کے لیے بہت ہی گہری سوچ رکھتا ہے کہ کس طرح سے ہم اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنے فرائض جو ہیں وہ سر انجام دے سکتے ہیں, کس طرح سے ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھ سکتے ہیں. ناظرین, ہمارے ملک کا بیشتر طبقہ یقیناً ہماری یوتھ پہ جو ہے وہ ہے, تو کس طرح سے یوتھ کی ہم کاؤنسلنگ کریں, کس طرح سے یوتھ کی تربیت ایسی کی جائے کہ وہ ذاتی مفادات سے ہٹ کر اپنے ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے ہم کام کریں. جس طرح ہمارے معزز گیسٹ بھی یہی فرما رہے ہیں کہ ملک جو ہے وہ ہماری پہچان ہے. پاکستان ہے تو یقیناً ہم ہیں, کہیں بھی ہم چلیں جائیں, کتنے بھی بڑے ہم لوگ آدمی بن جائیں, انسان بن جائیں, لیکن جب کسی بھی ملک میں جاتے ہیں ہماری پہچان کیا ہوگی کہ یہ پاکستانی ہے, یہ مسلمان ہے. تو کیوں نہ اچھے مسلمان بنا جائے, اچھے شہری بنے جائے اپنے پاکستان کا. یقیناً ہم نے ہی نام روشن کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب, ملک ہماری پہچان ہے, ہم سب کی, ہم جتنے بڑے لیڈ بن جائے, جتنے بڑے اشرافیہ میں ہمارا نام آ جائے, لیکن پہچان پاکستانی ہوگی کسی بھی ملک میں جا کے ہم رہتے ہیں. تو کس طرح سے اپنے یوتھ کو خاص کر, کیونکہ ہمارے آگے ملک کو چلانے والی ہماری یوتھ ہی ہے, ان کو باور کروایا جائے, ان کے اندر شعور بیدار کیا جائے کہ ملک ہے تو ہم ہیں, ملک ترقی یافتہ ہے تو یقیناً ہم ترقی یافتہ ہیں. ملک اگر خسارے میں جا رہا ہے, ملک قرضوں میں ڈوب رہا ہے, تو یہ ہماری سب سے بڑی ناکامی ہے. جی, میں سمجھتا ہوں کہ اس سینس کو ڈیولپ کرنے میں 3 انسٹیٹیوشنز بہت امپورٹنٹ ہیں. ٹھیک ہے. سب سے پہلا ہے گھر کا انسٹیٹیوشن. گھر کا, بالکل بالکل. گھر کے انسٹیٹیوشنز میں آج کل آپ دیکھیں کہ بچوں میں ہم یہ سینس نہیں پیدا کر رہے کہ میرے جو بہن بھائی یا پیئرز گھر کے اندر ہیں, ان کو میں نے اپنے اوپر ترجیح دینی ہے. بالکل بالکل. فوڈ کے اندر اگر کوئی اچھا پارٹ ہے تو یہ سینس ڈیولپ کی جائے کہ وہ دوسروں کو آفر کرے. بالکل. اچھا, یہ جب ہم بالکل ابتدائی سٹیج سے, ماں کی گود سے یہ اس کو ڈیولپ کر رہے ہیں کہ تمہارا یہ بھائی بڑا ہے یا چھوٹا ہے, یا بہن بڑی ہے یا چھوٹی ہے, اس کو تم نے اپنے اوپر پریفر کرنا ہے. بالکل بالکل. اس کے بعد اگلا کیا آتا ہے, ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز, ایوری سارٹ آف ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن. صحیح. اس کے اندر ان کی تربیت کی جاتی ہے, ان کو پارٹیسپیٹری انداز میں پڑھایا جائے, اس میں جو کمزور ہے اس پر زیادہ توجہ دی جائے, جو آلریڈی شارپ ہے وہ تو خود ہی اپنا کر لے گا, بالکل اپنے راستے نکال لے گا, اس کو کرنا چاہیے. تیسرا ایک جو امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے وہ الیکٹرانک, پرنٹ اور سوشل میڈیا ہے. بالکل. یہ 3 وہ انسٹیٹیوشنز ہیں کہ اگر یہ تربیت میں اپنا رول پلے کرنا شروع کر دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں بہت جلدی بہتر ہو سکتی ہیں. اور ان سب کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے, ہمارے ہاں ٹریننگ انسٹیٹیوشنز کی کمی ہے. ہمارے ہاں لوگوں کو جب کسی جگہ پر انہیں کوئی عہدہ ملتا ہے, کوئی ذمہ داری ملتی ہے, اس کے لیے گرومڈ نہیں ہوتے. ہمارے ہاں اس کی بھی بہت ضرورت ہے کہ جو بچپن سے ہی والدین اس کو ڈائگنوز کریں کہ اس کا ٹرینڈ کس طرف ہے, کہاں ایکسل کر سکتا ہے. پھر ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز اس کو مزید کاؤنسلنگ کریں, اور پھر اسٹیٹ کو اس کو ایکول اپرچونٹی دینی چاہیے. تو پھر یہ جو ریس ہے مفاد کی, اس کو ہم کرٹیل کر سکتے ہیں, اس کو ختم کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آخر میں اپنا میسج ہمارے ناظرین کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کسی اور کی طرف دیکھنے کی بجائے دیکھنا یہ چاہیے کہ میں اس معاشرے کے سدھار میں کیا رول پلے کر سکتا ہوں. اگر ہم سب یہ سوچنے لگ پڑیں گے تو میرا خیال ہے کہ بہت ریپڈ
पॉजिटिव चेंज आ सकती है। बहुत खूब जी। इस्माइला इसरार साहिबा, आपका मैसेज आखिर में हमारे नाजरीन के लिए किस तरह से अपनी इस्लाह अपने से आगाज़ करे कि अपने ज़ाती मफादात को साइड पे रख के मुल्क के लिए पहले हमने काम करना है? जी देखिए, सबसे पहले कंटेंटमेंट, हमारे अंदर एक सब्र, शुक्र, तशक्कुर होना बहुत ज़रूरी है। मेरे ख्याल से ये वो बेसिक बुनियाद है जिसके ऊपर सारी हमारी पूरी इमारत बेस करती है। अगर हमारे अंदर सब्र है, शुक्र है, तशक्कुर है, तो नेचुरली हमें जो मिल रहा है, जिस तरह मिल रहा है, हम उसके ऊपर पहले शुक्र करेंगे और हसद और लोगों से जलन में और मुकाबलेबाजी में नहीं लगेंगे। तो बेसिक हमारी तरबियत का हिस्सा मेरे ख्याल से एक कंटेंटमेंट है जो हमें अपने अंदर भी होनी चाहिए और हमें अपनी औलाद में भी उसकी एक तरगीब देनी चाहिए। यकीनन जी। डॉक्टर आबिद साहब, आप क्या मैसेज देंगे हमारे नाज़रीन को? मैं बस यही मैसेज दूंगा जो डॉक्टर साहब ने पहले दे दिए, जो पिछली सेगमेंट में उन्होंने कहा था कि अवाम उन्नास हुक्मरानों के रवैये अपनाते हैं। मेरा ख्याल है जब तक पाकिस्तान से कर्जा नहीं उतरता, पाकिस्तान के बच्चे पढ़ नहीं सकते, पाकिस्तान के गरीब अवाम को वसाइल नहीं मिलते, पाकिस्तान की अशराफिया की सरकारी सतह पर तमाम सहूलतें बंद कर देनी चाहिए। एक कानून पास होने चाहिए, पार्लियामेंट, वो पार्लियामेंटेरियन जो गरीब है, जो मेरे जैसे तबके से, आपके तबके से इलेक्ट हो गया, उसको गाड़ी मिलनी चाहिए। जिनके पास अपनी गाड़ियां मौजूद है उनको नहीं, चूंकि देखिए पॉलिटिक्स एक वॉलंटियर काम है, हुक्मरानी एक वॉलंटियर काम है, वो कौम की खिदमत करने आते हैं, तो फिर वो कौम के पैसे क्यों लेते हैं? तमाम वो लोग जो रूल कर रहे हैं, मैं किसी सिर्फ सियासी इदारे तक भी बात नहीं कर रहा, वो तमाम हुक्मरान जो आपकी ब्यूरोक्रेसी है, जो आपके और रूलिंग लोग हैं, उन तमाम लोगों की पर्स को प्रिविलेज बंद कर देनी चाहिए, वो अवाम उन्नास में मुंतकिल करनी चाहिए जो पिसे हुए तबकात हैं। जब तक आपके मुल्क से कर्जा नहीं उतरता, आप उसमें आगे नहीं जाते। एक बात क्यों, और दूसरी बात ये बार बार जो मैं भी डॉक्टर साहब ने कहा, मैं भी बार बार कह रहा हूं कि अवाम उन्नास हुक्मरानों के रवैये अपनाते हैं। जब हुक्मरान सादगी इख्तियार करेंगे, जब हुक्मरान कंटेनमेंट करेंगे, जब हुक्मरान सब्र शुक्र करेंगे, जब हुक्मरान जेलसी नहीं करेंगे, तो आवाम भी नहीं करेंगे। उस तबके में ये तब्दीली आनी, मेरा ख्याल है, जो हम ये बार बार कहते हैं ना कि कौम की तरबियत की जरूरत है, मेरा ख्याल है हमारी हुक्मरान अशराफिया की तरबियत की जरूरत है। पहले उनकी तरबियत कीजिए, उनको फॉलो करेंगे, फिर हमारी अवाम उनको फॉलो करती है। देखिए हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में हमारा बतौर मुसलमान के हमारा ये अकीदा है और ये तारीख है हमारी कि इस्लाम 22 लाख मरबा मील रकबे में फैला, और वो हुक्मरान जिसके कपड़ों पर बीसियों पैबंद लगे हुए हैं, अवाम में हवस नहीं पैदा होती थी। जब वो अपने हुक्मरान को देखते थे कि एक आदमी जो रातों को जाग जाग कर अवाम उन्नास की खिदमत करता है, दीन की इम्प्लीमेंटेशन करता है, दुनिया में लोगों के लिए आसूदियां पैदा करता है, वो अपने लिए छना हुआ आटा नहीं खाता, वो रेशमी लिबास तो दूर की बात है, उसके कपड़ों पर पैबंद लगे हुए हैं। तो जब हमारे हुक्मरान ये बात समझ लेंगे, देखिए ये कहने की बातें नहीं है, ये करने की बात है। जब ये लोग करेंगे और पाकिस्तान, और मेरा ख्याल है कि ये एक लंबी डिबेट हो जाएगी फिलोसफिकली जब पढ़े लिखे लोग बात करते हैं कि पाकिस्तान की अवाम उन्नास की पिछले, ये जो आपका कैमरा मैन है, ये जो मैं उस्ताद हूँ, ये उस्ताद है, ये जो हमारा ड्राइवर है, इन लोगों का पार्टिसिपेशन नहीं होगा सिस्टम बनाने में, उस वक्त तक वो सिस्टम बेहतर नहीं हो सकता। तो मेरा ख्याल है बुनियादी बात ये है कि हुक्मरान तबके की तरबियत की जाए। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का, आपने वक्त दिया। और यकीनन नाजरीन, पहले जिस तरह हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने भी कहा कि सबसे पहले हुक्मरानों की तरबियत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और नो डाउट कि हमारे जो मुआशरा है, जो हमारे लोग हैं, वो एलीट को, जो ऊपर होते हैं, उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं, उनका लाइफस्टाइल अपनाने की कोशिश करते हैं, उनके रवैये अपनाने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए सबसे पहले जो हमारे फ्रंट मैन लोग हैं, उनको चेंज होने की ज़रूरत है, उनकी काउंसलिंग करनी हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इस बात में भी कोई दोहराए नहीं कि हर इंसान की अपनी जिम्मेदारी है, हर इंसान के अपने फ़राइज़ हैं, उसने भी अदा करने हैं। ये बात नहीं कि हमने सिर्फ एलीट को फॉलो करने, नहीं, हर इंसान की अपनी सलाहियत है, उसने उसको उजागर करना है, उसको साथ लेकर चलना है। अपने मुल्क, जिस तरह हम अपनी ज़िंदगी के लिए बेहतर सोचते हैं, अपनी ज़िंदगी के लिए बेहतर करने की कोशिश करते हैं, इसी तरह से हमने अपने साथ साथ अपने मुआशरे में, अपने जो इर्द गिर्द के लोग हैं, उनका बेहतर सोचना है, अपने मुल्क का भी हमने बेहतर सोचना है। तो यकीनन हमारी ज़िंदगी जो है वो खुशगवार हो जाएगी। खुश रहें, खुशियाँ बांटें, अपने प्यारों के साथ रहें, और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह नेगेबान।